डबल आर के मोजिज दोस्तों, मैं हूँ रिजवान रजी और आप देखने और सुनने वालों को अस्सलाम वालेकुम। आज हम जिस मुल्क में रहते हैं इस मुल्क का नाम पाकिस्तान है। दोस्तों, पाकिस्तान और हिंदुस्तान में मुसलमानों के होने का सबूत तो हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर में भी मिलता है। लेकिन अगर आप तारीख की किताबों में इस बात को ढूंढने की कोशिश करेंगे कि आखिर मुसलमान अपने शानो शौकत के साथ कब दाखिल हुए, तो आपको सबसे पहला नाम मोहम्मद बिन कासिम का मिलेगा, क्योंकि मोहम्मद बिन कासिम ही अपनी फौज के साथ दाखिल होने वाला हिंदुस्तान में पहला मुस्लिम इंसान था। मोहम्मद बिन कासिम ने सिर्फ 17 साल की उम्र में हिंदुस्तान की सरजमीन पर इस्लाम का परचम लहराया था, और मोहम्मद बिन कासिम ही वो इंसान था जिसने हिंदुस्तान के लोगों को बताया था कि इस्लाम भी एक मजहब है। इससे पहले हिंदुस्तान के लोग इस मजहब से ज्यादा वाकिफ नहीं हुआ करते थे। लिहाजा आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आखिर मोहम्मद बिन कासिम कौन थे और आखिर क्या वजह थी कि इतने कम उम्र के मुजाहिद को हिंदुस्तान की सरजमीन पर हमला करना पड़ा। इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि इन्होंने हिंदुस्तान पर जीत हासिल करने के बाद अपनी बाकी जिंदगी कैसे गुजारी, और इनकी मौत से रिलेटेड भी कुछ ऐसी दिलचस्प बातें आपको आज की इस वीडियो में हम बताने वाले हैं कि यकीनन आपको हैरान कर देंगी। दोस्तों, ये कहानी शुरू होती है आज से तकरीबन 1300 साल पहले। हजरत मोहम्मद बिन कासिम की पैदाइश 694 ईस्वी में ताइफ में हुई थी। आप बनु अमैया के एक मशहूर गवर्नर हजाज बिन यूसुफ के भतीजे थे। आप अभी सिर्फ 5 साल की उम्र के ही हो पाए थे कि आपके वालिद का अचानक से इंतकाल हो गया। आप बचपन से ही बहुत होशियार और ज़हीन थे और जंगी मामलात में बहुत ज़्यादा आपको सलाहियत थी। आप तालीम हासिल करना चाहते थे, लेकिन गरीबी की वजह से तालीम ना हासिल कर सके, और इसी वजह से आप बहुत ही कम उम्र में फौज में भर्ती हो गए थे। लिहाजा कम उम्र में होने के बावजूद भी आपने अपनी होशियारी और बहादुरी के बलबूते पर फौज में एक आला मुकाम हासिल कर लिया। लिहाजा अब बात आती है कि आखिर हिंदुस्तान पर मोहम्मद बिन कासिम ने चढ़ाई क्यों की थी। दोस्तों, ये बात है उस दौर की कि जब हिंदुस्तान की सरहद यानी हिंदुस्तान का बॉर्डर इस सिंध में हुआ करता था, जो सिंध आज हिंदुस्तान में नहीं बल्कि पाकिस्तान में मौजूद है। इस सिंध पर उस वक्त दो लोगों की हुकूमत थी। आधे सिंध पर राजा दाहिर की हुकूमत थी, तो वहीं बचे हुए आधे सिंध पर राजा दाहिर के बड़े भाई यानी राजा दरहिसिया की हुकूमत थी। इन दोनों के बीच लड़ाई उस वक्त शुरू हुई जब राजा दाहिर ने अपने पंडितों और अपने नजूमियों के कहने पर अपनी बहन लाडी से शादी कर ली, क्योंकि पंडितों का ये कहना था कि जो भी लाडी से शादी करेगा तो हुकूमत उसी के पास रहेगी, क्योंकि लाडी बहुत ही खुश नसीब है। ये बात राजा दाहिर के बड़े भाई राजा दरहिसिया को बिल्कुल नागवार गुजरी, और राजा दरहिसिया ने गुस्से में आकर एक बड़ी फौज के साथ राजा दाहिर पर हमला किया। राजा दाहिर और राजा दरहिसिया के बीच जंग होती इससे पहले ही राजा दरहिसिया को चीचक की बीमारी हो गई, जिसकी वजह से राजा दरहिसिया की मौत हो गई, और इसी के साथ पूरे सिंध पर राजा दाहिर का कब्जा हो गया, और इस वक्त से राजा दाहिर की ही पूरे सिंध पर हुकूमत होने लगी। राजा दाहिर एक जालिम बादशाह था जो अपनी राया पर बड़ा ही जुल्म किया करता था। एक बार की बात है कि लंका के एक गवर्नर ने अराक के मुस्लिम गवर्नर को तोहफे भेजने के लिए एक जहाज रवाना किया। इस जहाज में तोहफों के साथ साथ कुछ मुस्लिम खवातीन भी थी जो काबे शरीफ के हज के इरादे से निकली थी। ये जहाज जब सिंध के इलाके से गुजर रहा था तो सिंध की बंदरगाह पर लुटेरों ने इसे अपना निशाना बना लिया। तमाम तोहफे लूट लिए गए और तमाम मुस्लिम खवातीन और मर्द जो भी इस जहाज में मौजूद थे सबको कत्ल कर दिया गया। सिर्फ एक शख्स ही बच सका जो भागकर इराक पहुंचा, और इसने इराक के गवर्नर को इस पूरे हादसे की खबर दी। वजह यह थी कि मुसलमान इस वक्त स्पेन जैसे इलाकों में अपनी फतह को आगे बढ़ाने के लिए मसरूफ थे और लगातार जीत हासिल कर रहे थे। इसीलिए इराक के गवर्नर यानी हजाज बिन यूसुफ ने इस पूरे हादसे को खत के जरिए से निपटाना ही बेहतर समझा, और इसने सिंध के राजा यानी राजा दाहिर को एक खत लिखा, और इस खत में हजाज बिन यूसुफ ने यह लिखा कि हमें जितना भी नुकसान हुआ है इसे पूरा करें, और इन डाकुओं से बदला ले कि जिन्होंने हमें नुकसान पहुंचाया है। लिहाजा राजा दाहिर ने हजाज बिन यूसुफ के खत पर अमल करने की बजाय अपना गुरूर और अकड़ दिखाई और हजाज बिन यूसुफ की तरफ एक खत रवाना किया जिसमें इसने तमाम चीजों का इनकार कर दिया
جس کی مانگ حجاج بن یوسف نے راجہ داہر سے کی تھی۔ جب حجاج بن یوسف کے پاس وہ خط پہنچا تو حجاج بن یوسف نے فوراً جنگ کرنے کا اعلان کر دیا۔ حجاج بن یوسف نے اپنے بھتیجے یعنی محمد بن قاسم، جن کی عمر ابھی 17 برس تھی، ان کو اس پوری فوج کی سپہ سالاری دی اور ان کی نگرانی میں پوری فوج کو ہندوستان کی طرف روانہ کیا۔ جب محمد بن قاسم نے اپنی فوج کے ساتھ ہندوستان پر چڑھائی کی تو راجہ داہر کی وہ فوج جو اپنے غرور میں ہمیشہ اکڑ میں رہتی تھی، لمحوں بھر بھی محمد بن قاسم کی ہوشیاری اور بہادری کے سامنے نہ ٹک سکی۔ چند لمحوں کے بعد ہی راجہ داہر کی فوج کو شکست حاصل ہوئی اور راجہ داہر کو بھی اس ہار میں قتل کر دیا گیا۔ لہٰذا محمد بن قاسم نے چند لمحوں کے اندر ہندوستان کو بھی ان ملکوں کی لسٹ میں شامل کر لیا کہ جن ملکوں میں اسلام کا جھنڈا گاڑا جا چکا تھا۔ اس کے بعد ہندوستان میں محمد بن قاسم نے لگاتار ایک کے بعد ایک علاقے کو فتح کرنا شروع کر دیا۔ آپ لگاتار بڑے سے بڑے قلعے فتح کرتے چلے گئے اور ایک وقت ایسا آیا کہ جب پورے سندھ علاقے پر آپ کا قبضہ ہو چکا تھا۔ آپ تقریباً سندھ میں 4 سال رکے اور ان 4 سالوں میں آپ نے حکومت کا ایک ایسا نظام تیار کیا کہ جو آج سے پہلے لوگوں نے کبھی نہیں دیکھا تھا۔ آپ لوگوں کے درمیان بہت زیادہ مشہور ہو گئے تھے۔ مسلم، غیر مسلم، ہر بندہ آپ کو بہت عزت دیا کرتا تھا، کیونکہ محمد بن قاسم کے بارے میں یہ مشہور تھا کہ آپ کا اخلاق حد سے زیادہ اچھا تھا۔ آپ جس سے بھی ایک بار ملتے تھے وہ آپ کا دیوانہ ہو جاتا تھا۔ آپ امیر غریب ہر ایک سے برابری کے ساتھ ملا کرتے تھے۔ جس دن محمد بن قاسم نے سندھ پر پہلی بار فتح حاصل کی، اس سے اگلے دن ہی محمد بن قاسم نے یہ اعلان کروا دیا تھا کہ جو شخص بھی اپنے مذہب پر قائم رہنا چاہتا ہے اس کو اپنے مذہب کے طور طریقے اپنانے کی پوری آزادی ہوگی، لہٰذا کسی طرح کی بھی کوئی پابندی نہیں کی جائے گی۔ اب بات آتی ہے محمد بن قاسم کی وفات کے بارے میں کہ آخر آپ کی وفات کیسے ہوئی۔ دوستو، یقیناً آپ کو جان کر یہ حیرانی ہوگی، لیکن یہ سچائی ہے کہ جس شخص نے اتنی کم عمر میں اتنا بڑا کارنامہ انجام دیا یعنی سندھ کو فتح کیا، وہ شخص صرف اور صرف 20 سال کی عمر میں ہی اپنی موت سے ہار گیا تھا۔ یعنی محمد بن قاسم کا انتقال صرف 20 سال کی عمر میں ہی ہو گیا تھا۔ ہاں، یہ سچائی ہے کہ آپ کسی بھی میدان جنگ میں شہید نہیں ہوئے تھے، بلکہ آپ کی موت کے بارے میں ہسٹوریکل نے الگ الگ باتیں لکھی ہیں۔ یعنی تمام مورخین ایک بات پر متفق ہیں کہ آپ کو قتل کرنے والا کوئی دشمن نہیں بلکہ خود مسلمان کا حکمران تھا۔ دوستو، ویسے تو محمد بن قاسم کی موت سے ریلیٹڈ الگ الگ روایات ملتی ہیں، لیکن جو سب سے زیادہ مشہور ہے وہ یہی ہے کہ جب 1714 عیسوی میں حجاج بن یوسف کا انتقال ہوا اور اس کی جگہ پر سلیمان بن عبد المالک گدی نشین ہوا، تو وجہ یہ تھی کہ سلیمان بن عبد المالک حجاج بن یوسف سے نفرت کرتا تھا، لہٰذا اس نے تخت پر بیٹھتے ہی ان تمام لوگوں کو قید کرنا اور قتل کرنا شروع کر دیا جو بھی حجاج کے قریب ہوا کرتے تھے۔ لہٰذا وجہ یہی تھی کہ محمد بن قاسم بھی حجاج بن یوسف کے قریب ہی تھے، کیونکہ وہ رشتہ داری میں بھی آپ کے بھتیجے لگا کرتے تھے اور ساتھ ہی ساتھ وہ حجاج بن یوسف کے داماد بھی تھے۔ لہٰذا سلیمان بن عبد المالک نے بیٹھتے ہی فوراً یہ آرڈر جاری کیا کہ محمد بن قاسم کو سندھ سے واپس بلا لیا جائے۔ آپ کو واپس بلا کر قید کروا دیا گیا اور اس قید میں ہی آپ کے اوپر اتنے زیادہ ظلم ڈھائے گئے کہ اس ظلم کی وجہ سے ہی آپ کی وفات ہو گئی۔ لہٰذا اتنی کم عمر میں وفات پانے والا انسان آج ہندوستان اور پاکستان کے مسلمانوں کی نظر میں ایک ہیرو سے کم نہیں ہے۔ ڈبل آر کے ساتھ وقت کی سیر کریں، پرانی تاریخ سے لے کر جدید دوروں تک دلچسپ طریقے کہانیاں ایکسپلور کریں۔ ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پہ کلک کرنا نہ بھولیے گا۔ اللہ حافظ۔